कोरोना वबा से अमवात और मरीजों की तादाद में इजाफा। 24 घंटों के दौरान लाहौर में मजीद 5 जहां बहक 112 नए केसेस सामने आए। कोरोना पॉजिटिव 6,918 हो गए। 63 रोज में अमवात 93 रिकॉर्ड हुई। पंजाब भर में 1,55,000 तशखीसी टेस्ट हुए। मजमूई तौर पर 14,201 में वायरस की तस्दीक हुई। कोरोना में 3 रोज के दौरान लाहौर पुलिस को 2 साथियों की शहादत का सदमा। आईजी ऑफिस के 10 मुआवनीन समेत 80 पुलिस एहलकार वायरस से मुतासिर, 22 सेहतियाब होकर घर मुंतकिल हो गए। संगीन होती सूरत हाल में आला हुकाम का हिफाजती एसओपीज पर सख्ती से अमल दरामद का हुक्म। सख्त लॉकडाउन का दूसरा दिन, हुकूमती अहकामात और तनबीह नजरअंदाज कर दी गई। अनारकली और इचरा बाजार में बंद शटर से कारोबार जारी। जूतों और कपड़ों के आरजी स्टॉल्स पर शहरियों का रश। खुली दुकानों के खिलाफ एसी मॉडल टाउन की टाउनशिप में कार्रवाई। खिलाफ जाब्ता, खुलने वाली 250 दुकानें बंद करवा दी। वज़ीर आला की ज़ेर सदारत कोरोना से मुतालिक काबीना कमेटी का अहम इजलास। इंटर सिटी, इंटर डिस्ट्रिक्ट ट्रांसपोर्ट, ऑनलाइन टैक्सी सर्विस, बड़े शॉपिंग मॉल्स और पावर लूम्स को खोलने की मशरूत इजाज़त। पब्लिक ट्रांसपोर्ट को वज़ा करदा एसओपीज़ पर अमल दरामद यकीनी बनाना होगा। मुसाफिरों, ड्राइवर्स और कंडक्टर्स के लिए मास्क पहनना लाजमी करार। बसों में सैनिटाइजर्स रखने की भी पाबंदी और मुसाफिरों के दरमियान ज़रूरी फासला रखा जाएगा। गिरजाघरों में इतवार को इबादत की इजाज़त देने का भी फैसला। पंजाब हुकूमत का परदेसियों के लिए ईद पर बड़ा तोहफा। बैनुल-जिलाई पब्लिक ट्रांसपोर्ट के किरायों में 20% कमी कर दी। उधर ट्रांसपोर्टर्स ने भी एसी बसों में 20, नॉन एसी में 15% किरायों में कमी का ऐलान कर दिया। और पाकिस्तान पब्लिक ट्रांसपोर्ट के चेयरमैन इस्मत अल्लाह नियाजी बोले, हुकूमत के बारे तमाम एसओपीज पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा। बस में बैठने से कबल मास्क, हैंड ग्लव्स और सैनिटाइजर्स की फ्राहमी यकीनी बनाई जाएगी। वफाकी मुलाजमीन के लिए ईद उल फितर पर 9 छुट्टियों का ऐलान। 23 से 31 मई तक ईद उल फितर की तातीलात से मुतालिक वफाकी हुकूमत का नोटिफिकेशन जारी। नमाज ईद के इज्तिमात मसाजिद में नहीं, खुले मैदानों में होंगे। एसओपीज की तैयारी के लिए हुकूमती बड़ों की मुशावरत जारी। लॉकडाउन के दौरान नमाज ईद की अदायगी और हिफाजती इक़दामात से मुतल्लिक हतमी फैसला 2 रोज बाद काबीना कमेटी के इजलास में होगा। पुलिस के रवैये और तर्ज अमल से शहरी नाला। आईजी पंजाब के कंप्लेंट सेल में शिकायत का अंबार लग गया। 4 माह के दौरान 36,000 मुतासरीन का एहलकारों के खिलाफ दादरसी के लिए रुजू। कारकर्दगी में सबसे पीछे रहने वाली लाहौर पुलिस 7600 शिकायत के साथ सबसे आगे। महंगाई की लहर में शिद्दत, आटा भी महंगा हो गया। फ्लोर मिल्स मालिकान ने 10 किलो और 20 किलो के फ्लोर बैग की कीमत में 20 रुपए का इजाफा कर दिया। 10 किलो का आटा बैग 420 का हो गया। 20 किलो बैग की कीमत 805 से बढ़कर 825 रुपए हो गई। फ्लोर मिल्स मालिकान ने सरकारी गंदम की अदम फ्राहमी और मार्केट से महंगी खरीदारी को कीमत बढ़ाने का सबब करार दिया। पेशावर मेट्रो बनाने वाली कंपनी फिरदौस मार्केट अंडरपास भी बनाएगी। आखिरी वक्त में प्री क्वालिफाई करने वाली मकबूल एसोसिएट्स को प्रोजेक्ट का ठेका देने का फैसला। गैर कानूनी तौर पर कंपनी को नवाजने के लिए सियासी दबाव का इल्जाम। नए माली साल में निजी शोबे के इख्तराक से तामीर किए जाने वाले मंसूबे शामिल न करने की तजवीज़। सिर्फ नागुज़िर मंसूबों को ही पीपीपी का हिस्सा बनाया जाएगा। माहिरीन का पंजाब हुकूमत को बैरूनी फंडिंग के मंसूबे बजट का हिस्सा बनाने का मशवरा। बेघर अफराद के लिए पनाहगाहों का मंसूबा माली बहरान की नजर हो गया। कोरोना वबा के बायस फंड्स की कमी के सबब सरकारी अस्पतालों में मजीद पनाहगाहों की तामीर का मंसूबा खत्म करने की तजवीज़। लाहौर शहर में सरकार बदल गई, हुक्मरान तब्दील हो गए, लेकिन ना बदले हालात तो वेदियां रोड की हालत ना बदली। टूटी सड़कें, खराब सीवरेज सिस्टम और गर्दोगुबार में अटे रहना बेदियां रोड की शनाख्त बन गया। शहरियों का कहना है कि तब्दीली के लॉलीपॉप तो बहुत दिए गए, लेकिन नताइज सिफर रहे।
اینٹی بائیوٹک ادویات کا ضرورت سے زیادہ استعمال کرنے والے ڈاکٹرز کی شامت آ گئی۔ محکمہ پرائمری ہیلتھ کا نقصان دہ حد تک اینٹی بائیوٹک تجویز کرنے والے ڈاکٹرز کے خلاف کارروائی کا فیصلہ۔ پنجاب انفارمیشن بورڈ کی مدد سے ملوث ڈاکٹرز کا ڈیٹا جمع کیا جائے گا۔ 56 روز بعد ڈومیسٹک فلائٹ آپریشن جزوی بحال۔ پہلی پرواز 86 مسافروں کو لے کر کراچی سے لاہور پہنچ گئی۔ بیرون ملک پھنسے پاکستانیوں کو وطن واپس لانے کا سلسلہ بھی جاری۔ پی آئی اے کی خصوصی پرواز مسقط سے 150 پاکستانیوں کو لے کر لاہور پہنچ گئی۔ مسافروں کو اسکریننگ کے فوری بعد قرنطینہ منتقل کیا۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کو ٹیکنالوجی راس نہیں آئی۔ اسکول انفارمیشن سسٹم پر ڈیٹا تاحال اپڈیٹ نہ ہونے کا انکشاف۔ سینکڑوں پرنسپلز، ہیڈ ماسٹرز اور دیگر تعلیمی افسران کے عید پر تنخواہوں سے محروم رہ جانے کا خدشہ۔ ڈیٹا اپڈیٹ نہ ہونے سے تعیناتی کے منتظر اساتذہ کو 20 سیٹ ملے گی، نہ ہی تنخواہ۔ تاریخی عمارتوں کی تزئین و آرائش کا منصوبہ مال روڈ کی بدنامی کا سبب بن گیا۔ عدالتی حکم کے باوجود 18 ماہ بعد بھی عظیم شاہراہ تاریخی حیثیت میں بحال نہ کی جا سکی۔ دوبارہ تعمیر کے لیے گرائے جانے والے غلام رسول بلڈنگ کا گنبد تاحال تعمیر کا منتظر۔ پروانہ سنگھ بلڈنگ میں بھی ابھی تک تعمیر مکمل نہ ہو سکی۔ بابا اعظم چوک اشرا کی بک شاپ میں آگ بھڑک اٹھی۔ ریسکیو ٹیمز نے موقع پر پہنچ کر آگ پر قابو پا لیا۔ شارٹ سرکٹ سے لگنے والی آگ کے سبب تمام سامان جل کر خاکستر ہو گیا۔ ایل ڈی اے شعبہ ٹاؤن پلاننگ کا آپریشن۔ ہربنس پورہ کے علاقے میں مارکی سمیت 6 غیر قانونی تعمیرات مسمار کر دیں۔ کارروائی میں بھاری مشینری کی مدد بھی لی گئی۔ کینٹ کچہری کے باہر فائرنگ کا واقعہ۔ اقدام قتل میں گرفتار پیشی پر آئے 2 ملزم۔ وفاق کی زیر انتظام خصوصی عدالتوں میں 2 ماہ بعد بھی ججز تعینات نہ ہو سکے۔ تعیناتی نہ ہونے سے انصاف تاخیر کا شکار۔ احتساب عدالتوں سمیت دیگر 7 عدالتوں میں ہائی پروفائل سماعتیں متاثر۔ وکلاء اور سائلین پریشان۔ وکلاء اور سائلین کی سہولت کے لیے سیشن کورٹ میں ایف آئی آر سیکشن قائم۔ خصوصی طور پر تیار کردہ سافٹ ویئر کی مدد سے ایف آئی آر کا حصول آسان ہو جائے گا۔ سیشن جج اور لاہور قیصر نذیر بٹ نے سیکشن کا باقاعدہ افتتاح کر دیا۔ اے این ایف نے اکاؤنٹ منجمد کر دیے۔ معاشی پریشانیوں کا شکار ہوں، عدالت فریز اکاؤنٹ کھولنے کا حکم دے۔ رانا ثناء اللہ نے منجمد اکاؤنٹ بحال کرنے کے لیے ڈرگ کورٹ سے رجوع کر لیا۔ سابق وزیر قانون پنجاب کی 4 اکاؤنٹ کھولنے کی استدعا۔ شادی کا سود بر وقت سلائی کر کے نہ دینے پر ثنا بوتی کے خلاف ڈگری جاری۔ صارف عدالت کا درخواست گزار کو ایڈوانس لی رقم واپس کرنے اور 1000 روپے ہرجانہ فوری ادا کرنے کا حکم۔ کرونا کے بھونچال میں ناراض والدین کے متاثرہ بچے مزید متاثر۔ لاک ڈاؤن کے سبب گارڈین کورٹ میں بچوں کی والدین سے ملاقاتوں کا شیڈول تاحال ترتیب نہ دیا جا سکا۔ ناگردہ گناہ کی سزا بھگتنے والے معصوموں کا اس بار عید کی ادھوری خوشیوں سے بھی محروم رہنے کا خدشہ۔ مسلم لیگ نون کے ترجمان مریم اورنگزیب نے شہباز شریف کے خلاف حکومتی وزراء کے الزامات کے رد عمل میں کہا، کوئی شرم کوئی حیا۔ نیب نیازی گڑھ جوڑ 2 سال الزامات کا پہاڑ کھودا اور نکلا 49 لاکھ کے الزام کا مرا ہوا بدبودار چوہا۔ مضحکہ خیز الزام لگانے پر نیب نیازی گڑھ جوڑ کو ڈوب مرنا چاہیے۔ اربوں خربوں کے منصوبے لگانے اور ان میں اربوں کی بچت کرنے والے شہباز شریف پر 49 لاکھ کا الزام احتساب کے جنازے کی فاتح ہے۔ لاہور ریلوے ہیڈ کوارٹر میں وفاقی وزیر شیخ رشید کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ اجلاس میں سی ای او ریلوے دوست علی لغاری سمیت تمام متعلقہ افسران نے شرکت کی۔ وفاقی وزیر بولے، ٹرین آپریشن شروع ہونے کی صورت میں ہماری ذمہ داری کئی گنا بڑھ جائے گی۔ افسران ہر طرح کی تیاری مکمل رکھیں اور لوگوں کی صحت کے حوالے سے تمام عملی اقدامات اٹھائیں۔ کورونا کے سبب پوری دنیا نے شرح سود صفر کر دی۔ پاکستان میں ابھی بھی 8% پر برقرار ہے۔ تاجروں اور صنعتکاروں کا شرح سود میں صرف 1% کمی پر اظہار عدم اطمینان۔ فوری اقدام کے طور پر انٹرسٹ ریٹ 3% تک لانے کا مطالبہ۔
लाहौर चैम्बर ने मार्केट से रश कम करने का नुस्खा बता दिया। ईद तक जूतों कपड़ों की दुकानें 24 घंटे खोलने का मुतालबा। सदर चैम्बर इरफान इकबाल शेख बोले, रायवन डी क्लॉक मार्केट्स खुलेंगी तो ही रश कम और SOPs पर अमल दरामद मुमकिन होगा। कोरोना से मुतासर अफराद की बहाली के लिए सरगर्मियां। ख्वाजा सलमान रफी की ज़ेर सदारत लीगी कारकुनान का इजलास। PP 157 में इमदादी कामों को भरपूर अंदाज में जारी रखने की हिकमत अमली पर तबादला ख्याल किया गया। और कुफर टूटा खुदा खुदा करके स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब को स्पोर्ट्स पॉलिसी याद आ गई। हुक्काम का गैर मामूली ताखीर का शिकार स्पोर्ट्स पॉलिसी पर सेमिनार मुनक्किद करवाने का फैसला। माहिरीन की तजावीज़ शामिल करने के बाद वजीर खेल तैमूर भट्टी पॉलिसी ड्राफ्ट मंजूरी के लिए असेंबली में पेश करेंगे।